जिंदगी रियाजी का कोई सीधा साधा सवाल नहीं है जहां 2 + 2 का जवाब हमेशा 4 आए। ये एक पेचीदा, पुरस्रार और परत दर परत खुलने वाला मुअम्मा है। हम बचपन से एक सीधी लकीर पर सोचना सीखते हैं। अगर मुझे ज्यादा चाहिए तो मुझे ज्यादा जमा करना होगा, या अगर मुझे आराम चाहिए तो मुझे बस लेटे रहना होगा। ये मंतक बज़ाहिर दुरुस्त लगती है, लेकिन जिंदगी के गहरे हकायक अक्सर इस मंतक के बिल्कुल बरक्स होते हैं। इन हकायक को फलसफे और नफ्सियात की जुबान में पैराडॉक्स कहा जाता है। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुशामदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। पैराडॉक्स एक ऐसा बयान या सूरत हाल होती है जो बज़ाहिर मुतज़ाद या उल्टी लगती है, लेकिन जब आप इसकी गहराई में उतरते हैं तो वो एक अटल सच्चाई बनकर सामने आती है। तीर अंदाज को तीर आगे फेंकने के लिए कमान को पीछे खींचना पड़ता है। इमारत को ऊंचा ले जाने के लिए बुनियाद को जमीन में गहरा खोदना पड़ता है। बिल्कुल इसी तरह कामयाबी और खुशहाली के कई रास्ते बज़ाहिर उल्टे नजर आते हैं, लेकिन उनकी मंजिल बिल्कुल सीधी होती है। आइए शुरू करते हैं 15 उल्टे काम जिनके फायदे सीधे हैं। नंबर 1, ज्यादा पाने के लिए बांटना शुरू कर दें। आम मुआशी मंतक कहती है कि दौलत बांटने से कम होती है। अगर मेरे पास 10 रुपए हैं और मैं 5 किसी को दे दूं तो मेरे पास 5 बचेंगे। लेकिन जिंदगी की माबतबियात यानी मेटाफिजिक्स और नफ्सियात का असूल मुख्तलिफ है। इससे फरावानी की सोच, अबंडेंस माइंडसेट का कानून कहते हैं। जब आप कुछ बांटते हैं, चाहे वो पैसा हो, इल्म हो या मुस्कुराहट, तो आप अपने लाशऊर को ये ताकतवर पैगाम भेज रहे होते हैं कि मेरे पास बहुत है। ये यकीन आपके लिए मजीद रास्ते खोलता है। कुदरत का निजाम बहाव फ्लो पर चलता है। रुके हुए पानी में बदबू पैदा हो जाती है, जबकि बहता हुआ चश्मा हमेशा ताजा रहता है। अगर आप मुट्ठी बंद कर लेंगे तो ना कुछ बाहर जाएगा और ना ही कुछ नया अंदर आएगा। दुनिया के तमाम बड़े मुखय्यर हजरात बिल गेट्स से लेकर अब्दुल सत्तार ईदी तक इस बात की गवाही देते हैं कि जितना उन्होंने दिया, कुदरत ने उन्हें कई गुना बढ़ाकर वापस किया। देने वाला हाथ हमेशा लेने वाले हाथ से बेहतर और बड़ा हुआ होता है। जब आप दूसरों की जरूरत पूरी करते हैं तो कायनात आपकी जरूरियात पूरी करने लगती है। नंबर 2, सुने जाने के लिए सुनना शुरू करें। हर इंसान की यह शदीद फितरी ख्वाहिश होती है कि लोग उसे सुने, उसकी तारीफ करें और उसे अहमियत दें। अक्सर हम अपनी बात मनवाने के लिए चीखना शुरू कर देते हैं, दलाइल के अंबार लगा देते हैं या दूसरों की बात काटते हैं, लेकिन नतीजा उलट निकलता है। लोग अपने कान बंद कर लेते हैं और दफाई पोजीशन में चले जाते हैं। असर अंगेज गुफ्तगू का राज खामोशी में छुपा है। डेल कार्नेगी ने अपनी मशहूर किताब में लिखा था कि अच्छा सामे बनना अच्छा बोलने से ज्यादा अहम है। जब आप किसी को पूरी तवज्जो से सुनते हैं तो आप उसे अहमियत का तोहफा देते हैं। ये अमल एक नफ्सियाती कर्ज, रेसिप्रोसिटी पैदा करता है। जब अगला शख्स अपना दिल खाली कर लेता है तो वो इखलाकी तौर पर पाबंद हो जाता है कि अब वो आपकी बात सुने। एक अच्छा सामे दूसरों के दिल में जगह बना लेता है, और जब दिल जीत लिया जाए तो दिमाग खुद ब खुद बात मान लेता है। अगर आप चाहते हैं कि दुनिया आपकी आवाज सुने तो पहले दुनिया को सुनने का हौसला पैदा करें। नंबर 3, काबू पाने के लिए छोड़ना सीखें। इंसान की फितरत है कि वो हर चीज को कंट्रोल करना चाहता है, अपने बच्चों को, अपने जीवन साथी को, हालात को और मुस्तकबल को। लेकिन जिंदगी रेत की तरह है, मुट्ठी में जितना जोर से बेचा जाए वो इतनी ही तेजी से उंगलियों से निकल जाती है। कंट्रोल करने की ये जुनूनी कैफियत ना सिर्फ रिश्तों का दम घोट देती है, बल्कि खुद इंसान को भी जहनी मरीज बना देती है।
इसे कानून अदम मज़ाहमत, लॉ ऑफ ईस्ट एफर्ट भी कहा जा सकता है। जब आप चीजों को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो आप मज़ाहमत, रेजिस्टेंस पैदा करते हैं। लोग आपसे भागते हैं और हालात बिगड़ते हैं। इसके बरक्स जब आप डोर ढीली छोड़ देते हैं और हालात को कबूल कर लेते हैं तो आपको ज़हनी सुकून मिलता है। जब आपका दिमाग पुरसुकून होता है तो आप बेहतर और दानिशमंदाना फैसले करते हैं और यूं हालात खुद ब खुद आपके हक में बेहतर होने लगते हैं। कंट्रोल छोड़ना सरेंडर कमजोरी नहीं बल्कि कायनात पर भरोसा करने का नाम है और यही सबसे बड़ा कंट्रोल है। नंबर 4, तेजी के लिए आहिस्ता हो जाएं। आज का दौर जल्दी का दौर है। हम भाग रहे हैं, शॉर्ट कट्स ढूंढ रहे हैं और हर चीज फौरी चाहते हैं। लेकिन जल्दबाजी हमेशा गलतियों, हादसात और दोबारा काम करने रीवर्क का बायस बनती है, जिससे वक्त दुगना जाया होता है। हम रफ्तार के नशे में समत भूल जाते हैं। अमेरिकी नेवी सील्स का एक मशहूर मकूला है, स्लो इज स्मूथ एंड स्मूथ इज फास्ट। आहिस्ता चलना हमवार है और हमवार चलना ही तेज है। जब आप ठहराव के साथ काम करते हैं तो आप गलतियां नहीं करते, आपकी तवज्जो मरकूज रहती है और मयार बरकरार रहता है। खरगोश और कछुए की कहानी में कछुआ इसलिए नहीं जीता था कि वो तेज था, बल्कि इसलिए जीता था कि वो मुसलसल था। जिंदगी में रफ्तार से ज्यादा अहम समत और इस्तिकामत है। आहिस्ता मगर मुसलसल चलने वाला शख्स दौड़कर गिरने वाले से हमेशा पहले पहुंचता है। नंबर 5, खुशी के लिए गम को कबूल करें। हमारी नस्ल का सबसे बड़ा अलमिया यह है कि हमने गम को एक बीमारी समझ लिया है। हम हर वक्त खुश रहना चाहते हैं और उदासी से भागते हैं। हम सोशल मीडिया पर दूसरों की परफेक्ट लाइफ देखकर खुद को कोसते हैं, लेकिन नफ्सियात कहती है कि खुशी के पीछे भागना बजाते खुद एक गम और थकावट है। खुशी तितली की तरह है, अगर आप जाल लेकर इसके पीछे भागेंगे तो ये उड़ जाएगी, लेकिन अगर आप बाग में सुकून से बैठेंगे तो ये आपके कंधे पर आ बैठेगी। गम, दर्द और उदासी जिंदगी के नागजीर हिस्से हैं, बिल्कुल इसी तरह जैसे दिन के साथ रात। जब आप अपने गम से लड़ना बंद कर देते हैं और उसे कबूल कर लेते हैं कि हाँ आज मैं उदास हूं और ये ठीक है, तो वो अंदरूनी जंग खत्म हो जाती है। इसी कबूलियत में हकीकी सुकून और खुशी पोशीदा है। अंधेरे को तस्लीम किए बगैर रोशनी की कदर नहीं होती। नंबर 6, सीखने के लिए जाहल बन जाएं। इल्म की सबसे बड़ी रुकावट ये सोच है कि मैं जानता हूं, आई नो इट ऑल। जब इंसान खुद को अक्ले कुल समझ लेता है तो उसका दिमाग मजीद मालूमात जज़ब करने से इनकार कर देता है। भरा हुआ प्याला मजीद पानी नहीं ले सकता, इसी तरह भरा हुआ दिमाग मजीद इल्म नहीं ले सकता। तकब्बर जहालत की सबसे बड़ी अलामत है। अजीम फलसफी सुकरात ने कहा था, मैं सिर्फ एक चीज जानता हूं और वो ये है कि मैं कुछ नहीं जानता। उसे ज़ेन बुद्ध मत में बिगनर्स माइंड, मुब्तदी का जहन कहा जाता है। जब आप तालिब इल्म बनकर जाहिल बनकर सवाल पूछते हैं तो आपकी अना खत्म हो जाती है और इल्म के दरवाजे खुल जाते हैं। बच्चा इसीलिए तेजी से सीखता है क्योंकि वो अपनी जहालत को छुपाता नहीं बल्कि सवाल पूछता है। माहिर बनने की ख्वाहिश छोड़ दें, हमेशा सीखने वाला बने, तभी आप हकीकी माहिर बनेंगे। मुहर्रिक ऐप को आज ही डाउनलोड कीजिए क्योंकि ये ना सिर्फ सिखाती है बल्कि मोटिवेट भी करती है, क्योंकि ये सेल्फ मेंटरिंग ऐप है और हाँ ये फ्री ट्रायल भी देती है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। नंबर 7, आराम के लिए जिस्म को थकाएं। जदीद दौर में हम सारा दिन कुर्सी पर बैठे रहते हैं। जिस्मानी मुशक्कत कम हो गई है, लेकिन फिर भी हम थके हुए महसूस करते हैं और रात को नींद नहीं आती। ये ज़हनी थकावट है जो जिस्मानी सुस्ती से पैदा होती है। हमारा दिमाग भाग रहा होता है लेकिन जिस्म साकत होता है, जिससे तवाज़ुन बिगड़ जाता है। हकीकत यह है कि इंसानी जिस्म
کو ڈیزائن ہی حرکت کے لیے کیا گیا ہے۔ جب آپ ورزش کرتے ہیں، دوڑتے ہیں یا جسمانی مشقت کرتے ہیں تو بظاہر آپ تھک رہے ہوتے ہیں، لیکن در حقیقت آپ کا جسم ایڈرینالین اور کورٹیسول اسٹریس ہارمونز کو جلا رہا ہوتا ہے اور اینڈروفنز خوشی کے ہارمونز پیدا کر رہا ہوتا ہے۔ جسم کو جتنا تھکایا جائے دماغ کو اتنا ہی سکون ملتا ہے اور نیند اتنی ہی گہری اور میٹھی آتی ہے۔ توانائی خرچ کرنے سے توانائی ملتی ہے۔ نمبر 8، محفوظ رہنے کے لیے خطرہ مول لیں۔ سب سے زیادہ غیر محفوظ جگہ کمفرٹ زون ہے۔ اگر آپ رسک لینے سے ڈرتے ہیں اور محفوظ کنارے پر بیٹھے رہتے ہیں تو آپ جمود کا شکار ہو جائیں گے۔ دنیا تیزی سے بدل رہی ہے اور جو نہیں بدلتا یعنی رسک نہیں لیتا وہ متروک ہو جاتا ہے۔ نوکیا اور کوڈک جیسی کمپنیاں اس لیے ڈوبی کیونکہ انہوں نے محفوظ راستہ چنا اور رسک نہیں لیا۔ جہاز بندرگاہ میں سب سے زیادہ محفوظ ہوتا ہے، لیکن جہاز بندرگاہ میں کھڑے رہنے کے لیے نہیں بنایا جاتا۔ انسان کی ترقی، کامیابی اور اصل تحفظ نامعلوم سمندر میں کودنے میں ہے۔ جب آپ خطرہ مول لیتے ہیں تو آپ نئی صلاحیتیں سیکھتے ہیں، گرتے ہیں، اٹھتے ہیں اور مضبوط ہوتے ہیں۔ زندگی میں سب سے بڑا رسک کوئی رسک نہ لینا ہے۔ طوفانوں سے ٹکرانے والا ہی مضبوط ملاح بنتا ہے۔ نمبر 9، پسند کیے جانے کے لیے متاثر کرنا چھوڑ دیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ لوگ ہمیں تب پسند کریں گے جب ہم پرفیکٹ نظر آئیں گے، ہماری باتیں شاندار ہوں گی اور ہم کبھی غلطی نہیں کریں گے۔ ہم دوسروں کو امپریس کرنے کے لیے نقلی چہرے پہن لیتے ہیں، لیکن یہ عمل تھکا دینے والا ہے اور لوگوں کو آپ سے دور کر دیتا ہے۔ لوگ پرفیکشن سے نہیں، اصلیت سے جڑتے ہیں۔ جب آپ اپنی کمزوریاں ظاہر کرتے ہیں، اپنی اصل حالت میں رہتے ہیں اور بناوٹ نہیں کرتے تو لوگ آپ میں اپنا عکس دیکھتے ہیں۔ نفسیات میں اسے پراٹ فال ایفیکٹ کہتے ہیں، جس کے مطابق چھوٹی موٹی غلطیاں کرنے والے لوگ پرفیکٹ نظر آنے والے لوگوں سے زیادہ پسند کیے جاتے ہیں کیونکہ وہ حقیقی لگتے ہیں۔ متاثر کرنے کی کوشش چھوڑ دیں، اظہار کرنا سیکھیں۔ دنیا کو آپ کی کامیابیوں سے زیادہ آپ کی سچائی کی ضرورت ہے۔ نمبر 10، کامیابی کے لیے ناکامی کو گلے لگائیں۔ ہمیں اسکولوں اور گھروں میں سکھایا جاتا ہے کہ ناکامی بری چیز ہے، اسے چھپاؤ، لیکن دنیا کا ہر کامیاب شخص ناکامیوں کے ڈھیر پر کھڑا ہے۔ تھامس ایڈیسن بلب بنانے سے پہلے 1000 بار ناکام ہوا تھا۔ اگر وہ ناکامی سے ڈر کر رک جاتا تو دنیا اندھیرے میں رہتی۔ ناکامی مخالف سمت نہیں ہے، یہ کامیابی کا ہی حصہ ہے۔ ناکامی دراصل فیڈ بیک ہے، یہ آپ کو بتاتی ہے کہ کیا کام نہیں کر رہا تاکہ آپ اپنا طریقہ بدل سکیں۔ ناکامی سے بچنے کی کوشش کرنے کا مطلب ہے کہ آپ کوشش ہی نہیں کر رہے۔ جتنی زیادہ ناکامیاں ہوں گی بشرطے کہ آپ ان سے سیکھ رہے ہوں، کامیابی کا راستہ اتنا ہی صاف اور پکا ہوگا۔ سلیکون ویلی کا اصول ہے فیل فاسٹ، فیل آفن۔ جلدی ناکام ہو اور بار بار ناکام ہو تاکہ کامیابی جلدی ملے۔ نمبر 11، لیڈر بننے کے لیے خادم بنے۔ روایتی اور فرسودہ سوچ یہ ہے کہ لیڈر وہ ہے جو حکم چلائے، جو سب سے اوپر بیٹھے اور جس کی خدمت کی جائے، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ طاقت اور ڈر کے زور پر بننے والے لیڈر جلد گرا دیے جاتے ہیں۔ وہ صرف باس ہوتے ہیں، لیڈر نہیں۔ جدید مینجمنٹ اور روحانیت دونوں سرونٹ لیڈرشپ، خادم قیادت پر متفق ہے۔ اصل لیڈر وہ ہے جو اپنی ٹیم کی خدمت کرے، ان کی رکاوٹیں دور کرے، ان کے مسائل سنے اور ان کی ترقی میں مدد دے۔ جب آپ دوسروں کو اوپر اٹھاتے ہیں تو وہ احسان مندی اور عزت کے جذبے کے تحت آپ کو اپنے کاندھوں پر بٹھا لیتے ہیں۔ لوگوں کے دلوں پر راج کرنے کا راستہ ان کی خدمت سے گزرتا ہے۔ جو قوم کا خادم ہے وہی قوم کا مخدوم لیڈر ہے۔ نمبر 12، پانے کے لیے کھونا پڑتا ہے۔ آپ ہر چیز بیک وقت نہیں رکھ سکتے۔ اگر آپ کے ہاتھ پرانے سامان سے بھرے ہوئے ہیں تو آپ نیا تحفہ نہیں تھام سکتے۔ خلا پیدا کرنا ضروری ہے۔ کچھ نیا حاصل کرنے کے لیے پرانی چیزوں، پرانی عادتوں اور بعض اوقات پرانے دوستوں کی قربانی دینی پڑتی ہے۔
اسے معاشیات میں اپرچونٹی کاسٹ کہتے ہیں۔ اگر آپ کو بہترین صحت چاہیے تو آپ کو جنک فوڈ کا ذائقہ کھونا پڑے گا۔ اگر آپ کو بزنس پہ کامیابی چاہیے تو آپ کو دوستوں کے ساتھ آوارہ گردی کا وقت کھونا پڑے گا۔ ہر کامیابی کی ایک قیمت ہے اور وہ قیمت قربانی ہے۔ جو کھونے سے ڈرتا ہے وہ کچھ نیا پا نہیں سکتا۔ کامیابی قربانی کی راکھ سے جنم لیتی ہے۔ نمبر 13، جڑنے کے لیے تنہا ہو جائیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ تعلقات مضبوط کرنے کے لیے ہر وقت لوگوں میں گھرا رہنا ضروری ہے۔ اکثر لوگ اکیلے ہونے سے ڈرتے ہیں اور اسی خوف کو مٹانے کے لیے ہر وقت ہجوم میں رہتے ہیں۔ لیکن جو شخص اکیلا نہیں رہ سکتا وہ دوسروں کے ساتھ بھی بہترین تعلق نہیں رکھ سکتا، کیونکہ وہ اپنی تنہائی دور کرنے کے لیے دوسروں کو استعمال کرتا ہے۔ تنہائی یعنی خلوت، سولیٹیوڈ اور اکیلا پن، لونلی لیس میں فرق ہے۔ خلوت میں انسان خود کو جانتا ہے اور اپنے خیالات کو ترتیب دیتا ہے اور اپنی بیٹری ریچارج کرتا ہے۔ جو شخص خود کو جان لیتا ہے وہ پوری کائنات اور انسانوں کی نفسیات کو سمجھ لیتا ہے۔ جب آپ خلوت سے بھرپور ہو کر محفل میں آتے ہیں تو آپ کا تعلق گہرا، جاندار اور معنی خیز ہوتا ہے۔ خود سے جڑنا دنیا سے جڑنے کی پہلی سیڑھی ہے۔ نمبر 14، زندگی کے لیے موت کو یاد رکھیں۔ موت کا خیال ڈراؤنا لگتا ہے اور ہم اسے بلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم ایسے جیتے ہیں جیسے ہمیں ہمیشہ رہنا ہے، لیکن جو قومیں یا افراد موت کو یاد رکھتے ہیں وہ زندگی کو سب سے زیادہ بھرپور انداز میں جیتے ہیں۔ موت کی یاد مایوسی نہیں بلکہ ایک ویک اپ کال ہے۔ لاطینی زبان میں ایک جملہ ہے، میمنٹو موری، یاد رکھو تمہیں مرنا ہے۔ جب انسان کو احساس ہو کہ اس کا وقت محدود ہے، کہ یہ سانسیں گنی چنی ہیں، تو وہ فضول لڑائیوں، انا، حسد اور سستی میں وقت ضائع نہیں کرتا۔ وہ اہم کاموں کو کل پر نہیں ٹالتا۔ موت کی یاد انسان کو زندہ دل بناتی ہے اور اسے حال، پریزنٹ مومنٹ میں جینا سکھاتی ہے۔ موت کا خوف دراصل زندگی کی قدر بڑھا دیتا ہے۔ نمبر 15، بڑا بننے کے لیے چھوٹا بن جائیں۔ اکڑ، تکبر اور میں کا شور انسان کو بظاہر بڑا دکھاتا ہے لیکن اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ جو شخص خود کو سب سے بڑا سمجھتا ہے وہ تنہا رہ جاتا ہے کیونکہ کوئی اس کے قریب نہیں آنا چاہتا۔ اونچائی پر ہوا کا دباؤ زیادہ ہوتا ہے، وہاں ٹکنا مشکل ہوتا ہے۔ عاجزی کمزوری نہیں بلکہ بہت بڑی طاقت ہے۔ طوفان میں تناور اور اکڑے ہوئے درخت جڑ سے اکھڑ جاتے ہیں، لیکن جو پودے اور درخت جھک جاتے ہیں وہ طوفان گزرنے کے بعد دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بڑا انسان وہ ہے جو دوسروں کو بڑا محسوس کروائے۔ بلندی ہمیشہ اسے ملتی ہے جو اپنی مٹی سے جڑا رہتا ہے۔ پانی ہمیشہ نشیب، نیچی جگہ کی طرف بہتا ہے اور وہیں سمندر بنتا ہے۔ جو جتنا جھکتا ہے قدرت اسے اتنا ہی نوازتی ہے۔ زندگی کے یہ 15 پیراڈاکس ہمیں سکھاتے ہیں کہ بعض اوقات سیدھا راستہ وہ نہیں ہوتا جو سیدھا نظر آتا ہے۔ کبھی کبھی آگے بڑھنے کے لیے پیچھے ہٹنا پڑتا ہے، جیتنے کے لیے ہار ماننی پڑتی ہے اور پانے کے لیے دینا پڑتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں معاملات ٹھیک نہیں چل رہے تو ذرا رکیں اور سوچیں، کہیں آپ منطق کی اندھی پیروی تو نہیں کر رہے؟ شاید اب وقت آ گیا ہے کہ کچھ الٹا کر کے دیکھا جائے۔ جیسا کہ مولانا رومی نے فرمایا تھا، جس چیز کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ تمہیں ڈھونڈ رہی ہے۔ محرک کو دیکھتے رہیے، محرک کو سنتے رہیے، کیونکہ آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔